नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। IAD टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए बढ़ते हैं तफसीलात की तरफ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें। दुनिया के बहुत सारे ममालिक अरसे दराज से इंसानियत के साथ ऐसा सलूक रवा रखे हुए थे कि अचानक एक आसमानी बला दुनिया पर एक वबाल की तरह आन पड़ी और सारी दुनिया को दहला कर रख दिया। जी हाँ, हमारी मुराद खतरनाक बीमारी कोरोना वायरस से है, जिसकी दवा अभी तक ईजाद नहीं हुई है। सारी दुनिया के साथ साथ इसकी दहशत हमारे मुल्क भारत में भी अब फैल गई है और तो और इस सिलसिले में शहर हैदराबाद के कई दवाखानों में भी इसके मुश्तबा मरीज ज़ेर इलाज भी आ गए हैं। लिहाजा आज तेलंगाना हुकूमत के CMO ने एक आला सतही मीटिंग के बाद 31 मार्च तक सारी यहाँ की मशहूर जगहों को बंद कर देने के अहकाम जारी कर दिए हैं, जिसमें सारी जगहों के सारे स्कूल्स व कॉलेजेस, सिनेमा हॉल्स, मॉल्स, सभी तालीमी इदाराजात कल से बंद कर दिए जाएं। लेकिन इम्तिहानात को हस्ब रूम अमल जल्द से जल्द साफ सफाई के साथ मुकम्मल कर देने की ताकीद भी की गई है। साथ ही रियासत में शादियों की महफिलों को भी छोटे से छोटे वक्फे में पूरी कर लेने की हिदायत भी दी गई है। शहर हैदराबाद के महकमे पुलिस ने हालिया दिनों में एक ऑडियो क्लिप के जरिए शहर में फसाद की पेशकशी करने वाले एक शख्स को ढूंढकर हिरासत में ले तो लिया था, लेकिन अभी शहर का माहौल मुकद्दर बनाने की कोशिशें जोर शोर पर आ गई हैं। वैसे आज इत्तला मिली है कि शहर हैदराबाद के राजेंद्र नगर शिवरामपल्ली इलाके में वाक़े कचरे के ढेर में किसी वजह से आग लगने पर एक ऐसा धमाका हुआ कि आसपास वाली इमारतों की खिड़कियों के शीशे टूट गए। इत्तला मिलते ही मुकामी पुलिस फौरन वहां पहुंची और बाद तहकीकात के बतलाया कि किसी ने कचरे में कुछ धमाकू अशिया फेंक दी थी, लिहाजा आग लगते ही वो फट पड़ी। फिर भी बम के इम्कानात को भी खातिर में रखा गया है। वैसे इस हादसे में किसी के जख्मी होने की कोई खबर नहीं दी गई है। शहर हैदराबाद के मौला अली रेलवे स्टेशन पर आज सुबह मरम्मत के लिए लाई गई एक खाली रेलगाड़ी के एक डब्बे में अचानक आग भड़क उठी और वहां पर दहशत फैला दी। ओहदेदारों ने फौरन नाचारम व तारनाका के 3 फायर फाइटर्स को तलब कर लिया, जिन्होंने बड़ी उजलत में वहां पहुंचकर आग पर काबू पाते हुए उसे फैलने से रोक दिया। इस सिलसिले में किसी भी हलाकत की इत्तला नहीं दी गई है, फिर भी तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। हैदराबाद के पुराने शहर रियासत नगर इलाके में वाक़े ओवैसी हॉस्पिटल के रूबरू वाली बड़ी सी सड़क पर अरसे दराज से बल्दिया की तामीरात के चलते वहां पर बेरारवी से छोड़े गए एक बड़े से गड्ढे में कल रात एक 2 व्हीलर सवार के राकेश नामी कोरियर बॉय साकिन सुल्तान शाही हादसे का शिकार बनकर शदीद जख्मी हो गया। इत्तला मिलते ही संतोष नगर पुलिस फौरन वहां पहुंची और उसे अवैसी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया और तहकीकात के नाम पर कुछ शुरू किया है। लेकिन शायद शहर में अरसे दराज से बल्दिया के काम ऐसे ही रहे हैं। वैसे भी हमारे मुल्क भारत की हालत आज उस दहाने पर आ खड़ी हुई है जहां पर किसी से किसी को कोई सरोकार ही नहीं है, चाहे वो जिए या मरे, है ना। जैसा कि सारा माहौल जानता है कि अरसे दराज से भारत का माहौल फिरका वाराना फसादात के लिए तैयार किया जाता रहा और नतीजतन दिल्ली के हालिया फसादात रोनुमा हो गए। लेकिन मरकज में वही बीजेपी गवर्नमेंट है जिसकी मौजूदगी में गुजरात के तारीखी गोधरा फसादात हुए थे, लिहाजा एक तरह से तहकीकात पर सवालिया निशान जरूर आ गया है। इसके बाद अब एक पुरअसरार ऑडियो क्लिप में दूसरे बड़े शहर हैदराबाद में फसादात की पेशनगोई हो गई, जहां का माहौल पहले ही से मुकद्दर बना हुआ था। और आज इस सिलसिले की एक कड़ी ऐसे सामने आई कि मादनापेट इलाके के एक मंदिर के पास किसी ने गैस के तेल से भरी कुछ बॉटल्स को रख दिया, जिसकी वजह से इलाके में कशीदगी फैल गई। मंदिर के पुजारी ने इंतजामिया कमेटी को इसकी इत्तला दी, जिस पर मुकामी पुलिस ने फौरन वहां पहुंचकर तहकीकात का आगाज कर दिया है। वाज़ेह रहे कि अगर किसी ने दुश्मनी से यह हरकत की होती तो बॉटल्स बम की तरह फोड़ दिए जा सकते थे, लेकिन ऐसे हादसे से वहां पर बीजेपी के MLA के मुंतखब होने के अब इम्कानात रोशन हो गए हैं।
تلنگانہ اسمبلی کے اجلاس کے چلتے آج سیشن میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے بہادر پورہ کے ایم ایل اے محمد معظم خان نے شہر کے تاریخی تالابوں کے سلسلے میں اپنی آواز اٹھائی کہ عرصے دراز سے یہاں پر واقع مشہور زمانہ عثمان ساگر یعنی گنڈی پیٹ اور حمایت ساگر کی جانب کوئی توجہ نہیں دی گئی ہے، جبکہ یہ تالاب تاریخی اہمیت کے حامل سالوں سے عوام کی پیاس بجھاتے آ رہے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ ان دو تالابوں پر چیک ڈیمز تعمیر کیے جائیں۔ اس مطالبے پر وزیر خزانہ ٹی ہریش راؤ نے انہیں تیقن دیا کہ وہ حکومت کی توجہ ضرور اس جانب لائیں گے۔ شہر حیدرآباد کے نامپلی علاقے کے مجلسی ایم ایل اے جعفر حسین معراج نے آج اسمبلی کی کارروائیوں کے دوران ٹی آر ایس حکومت کی آسرا پینشن اسکیم کی تعریفوں کے پل باندھ دیے کہ اس اسکیم کے ذریعے یہ حکومت ریاست کے بہت سارے بڑے بوڑھے ضعیفوں کی بڑی دعائیں لے رہی ہے اور اس کی لالچ میں آ کر آج کئی گھرانے لڑائی جھگڑوں سے بھی بچ گئے ہیں اور بہویں اور نوجوان لڑکیاں اپنے ساس سسروں کی بڑی خدمت کر رہی ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے حکومت کو یہ یاد بھی دلایا کہ اس اسکیم کے تحت کئی اور درخواستیں بھی داخل کی گئی ہیں، اگر سبھی کو فوراً منظور کر دیا جائے تو ٹی آر ایس حکومت بہت ساری اور دعاؤں میں آ جائے گی۔ تلنگانہ اسمبلی کے بجٹ سیشن میں آج کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے معتمد اعلیٰ و ایم ایل اے یاقوت پورہ سید احمد پاشا قادری نے ریاست کے بہت سارے مسائل پر حکومت کی توجہ مبذول کروائی اور خاص طور پر بتلایا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ حکومت کی شی ٹیمز اپنا کردار بہتر طور پر نبھا رہی ہے، پھر بھی خاص طور پر خواتین اور لڑکیوں میں خود اعتمادی بحال نہیں ہو پا رہی ہے۔ انہوں نے تاریخی بات بھی ایک دہرائی کہ کسی بھی ریاست کی خواتین کو مضبوط بنانے سے وہاں کا معاشرہ خود بخود مضبوط بن جاتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنے گھر سے خوش رہے گا تو بہتر طور پر باہر اپنا کردار بھی نبھا پائے گا۔ غازی کڈنی سینٹر اینڈ ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل گردے اور بواسیر کے علاج کا 40 سالہ مشہور ہاسپٹل جہاں ہزاروں پیشنٹس کیور ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر حسینی انٹرنیشنل نیشنل ایوارڈ ونر اور دوسرے ڈاکٹرز اور لیڈی ڈاکٹرز کی زیر خدمات گردے کے تمام امراض کا مکمل ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے۔ گردے فیل ہو چکے ہوں، ڈائلیسس کروا رہے ہوں، یاد رکھیے ڈائلیسس کوئی علاج نہیں، اس سے 1% بھی گردے ریکور نہیں ہوتے۔ ہاں، ڈائلیسس ٹیمپرری ریلیف دے سکتا ہے، لیکن ہمارے ٹریٹمنٹ سے گردے پھر سے فنکشن میں آ سکتے ہیں۔ گردے شرنک ہو گئے ہوں یا سسٹ ہوں، گردے کی پتھری ہو، کیسی بھی گردے کی تکلیف ہو یا پائلز یعنی بواسیر، چاہے بلیڈنگ ہو یا کوم، بغیر آپریشن مکمل کیور ٹریٹمنٹ کا ایک ہی سینٹر غازی کڈنی سینٹر، DLRL مین روڈ اپوزٹ وکاس ہائی اسکول، چندرائن گٹا، حیدرآباد۔ سیل 9966930824 یا 9391326261۔ ریاست تلنگانہ کے نارائن پیٹ منڈل کے محکمہ صحت کی جانب سے آج پوشن ابھیان و پوشن پکواڑا پروگرام رکھا گیا، جس میں ساری دنیا کو دہشت زدہ بنا دینے والے کووڈ-19 وائرس کے سلسلے میں احتیاطی تدابیر پر شعور اجاگر کیا گیا۔ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی ڈاکٹر شیلجا کی قیادت میں وہاں کے ماڈرن ہائی اسکول میں اہتمام کردہ اس پروگرام کے موقع پر وہاں پر موجود تھے محکمہ صحت کا سارا اسٹاف، آنگن واڑی ٹیچرز، آشا ورکرز، سول ہاسپٹل کی سسٹر ستیہ یادو، کئی کونسلرز، راگھویندرا، پرمیلا چمکورا، اسکول کے کرسپونڈنٹ عبدالقدیر، HM ذاکر حسین کے ساتھ ساتھ کئی سماجی کارکن بھی۔ تلنگانہ کے موٹ کے وزیر KT راما راؤ نے ایک اجلاس میں واضح کیا ہے کہ ریاست تلنگانہ سارے ملک میں وہ پہلی ریاست بن گئی ہے جس میں ڈرون کا استعمال مختلف معاملہ جات اور ایکو سسٹم میں لایا جا رہا ہے، جس میں شامل رکھے گئے ہیں ہیلتھ کیئر، ایگریکلچر، مائننگ، لا انفورسمنٹ وغیرہ وغیرہ۔ شہر کے اعلیٰ درجے کے اپولو ہاسپٹل کی جانب سے بھی ڈرون کے ذریعے فضا سے دوائیں پھیلانے کے تجربات بھی کامیاب ثابت ہوئے ہیں۔ انہوں نے اس موقع پر وزارت سول ایویشن کا شکریہ ادا کیا کہ ان کی مدد سے یہ ممکن ہو سکا ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے حلقہ کاروان کے MLA کوثر محی الدین نے آج اسمبلی کے اجلاس میں شہر حیدرآباد میں بھی کووڈ-19 وائرس کے پھیل جانے پر احتیاطی تدابیر کے سلسلے میں اپنی آواز اٹھائی
اور بتلایا کہ نہ کرتے ابھی شہر حیدرآباد میں اس خطرناک بیماری کے 2 کیسز سامنے آ چکے ہیں۔ ایسے میں حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے؟ اس سوال پر سی ایم KCR نے بذات خود انہیں جواب دیا کہ وہ اعلیٰ سطحی انداز میں ہنگامی طور پر اس کا نوٹ لے رہے ہیں اور اس بیماری کو پھیلنے سے روکنے کے لیے ہر وہ ممکن اقدامات کر رہے ہیں جن کے لیے چاہے کتنا بھی بجٹ درکار کیوں نہ ہو وہ اس سلسلے میں لگا بھی دیں گے۔ ڈائریکٹر جنرل CRPF ساؤدرن سیکٹر AP مہیشوری نے آج AMF یعنی آدتیہ مہتا فاؤنڈیشن کے اشتراک والے CRPF دیویانگ واریر اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام کا افتتاح کیا اور بتلایا کہ مختلف لڑائیوں کے دوران معذور ہو جانے والے CRPF کے قریب 2200 عہدیداروں کی فلاح و بہبود کے لیے یہ پروگرام لایا گیا ہے تاکہ وہ خوشحال زندگی بسر کر سکیں، کیونکہ سبھی آرمی عہدیداروں کا نقصان ملک کا نقصان مانا جاتا ہے۔ AMF تنظیم وہ تنظیم ہے جو ایسے افراد کو خود مکتفی بنانے اور کھیل کود میں انہیں حوصلہ دینے کے اقدامات کرتی ہے۔ اس موقع پر حکومت تلنگانہ کے صلاحکار SK جوشی، AMF کے فاؤنڈر آدتیہ مہتا وغیرہ وہاں پر موجود تھے۔ بھارت میں کورونا وائرس کی دہشت کے چلتے آج راجدھانی دلی میں ایک 68 سالہ ضعیف خاتون کی موت کی تصدیق کر دی گئی ہے، جو کہ ملک میں دوسری ہلاکت ثابت ہوئی، لیکن عوام کو ایسے سمجھایا گیا ہے کہ وہ ڈائبٹیز اور ہائپر ٹینشن کی مریضہ تھی، اسی لیے فوت ہو گئی، جبکہ اس پر کووڈ-19 بھی پازیٹیو ثابت ہوا تھا۔ اس مریضہ کا علاج دلی کے رام منوہر لوہیا ہسپتال میں کیا جا رہا تھا۔ واضح ہے کہ اس سلسلے کی پہلی موت BJP حکومت والی ریاست کرناٹک میں واقع ہوئی تھی، جبکہ وزارت صحت کے ایک اعلامیہ کے بموجب ابھی سارے ملک میں اس سلسلے کے 82 کیسز زیر علاج ہیں۔ شہر حیدرآباد کے تاریخی چار مینار کے دامن میں عوام کی آمد و رفت کو رکوا کر بنائی جانے والی تفریحی جگہ کو قریب 3 تا 4 ہزار چھوٹے کاروباریوں نے گھیر کر اپنے روزگار کو مسلمہ بنایا تھا اور وہاں پر روزانہ ہزاروں سیاح چار مینار کا دیدار کرنے آتے اور ان چھوٹے کاروباریوں کو زندگی چلانے میں مدد کیا کرتے تھے، لیکن کورونا وائرس کی دہشت کے سبب اب ان کی تعداد گھٹ کر نہیں کے برابر رہ گئی ہے۔ ساتھ ہی کورونا وائرس کی دہشت میں چھوٹے کاروباریوں کی زندگیاں بھی الجھ گئی ہیں۔ گلزار ہاؤس علاقے کے عطریات کے کاروباری ذاکر حسین نے بتلایا کہ بیماری کے خوف نے بڑا اثر دکھایا ہے، لہذا پچھلے 2 دنوں سے اچانک سیاحوں کی تعداد گھٹ کر رہ گئی ہے۔ ساری دنیا میں کووڈ-19 وائرس کی دہشت کے چلتے بھارت میں بھی اب اس کا داخلہ ثابت ہو چکا ہے اور ریاست تلنگانہ کی راجدھانی شہر حیدرآباد میں ایک مریض کو یہ وائرس پازیٹیو ثابت بھی ہو گیا ہے، جو کہ اٹالی کا سفر کیا ہوا تھا۔ محکمہ صحت کے لوگوں نے اس کے خون کا نمونہ NIV یعنی نیشنل انسٹیٹیوٹ آف وائرولوجی پونے روانہ کیا، جہاں یہ پازیٹیو ثابت ہوا ہے، جبکہ دیگر 2 متاثرہ اشخاص بھی اٹالی کا سفر کرنے کی تاریخ رکھے ہوئے ہیں۔ لہٰذا NIV کے عہدیداروں نے عوام کو مشورہ دیا ہے کہ سبھی لوگ پبلک پلیسز پر جمع ہونے سے بچیں، کیونکہ یہ کووڈ وائرس متاثرہ شخص سے تیزی سے دوسروں تک پہنچنے میں برق رفتاری دکھا رہا ہے۔ تلنگانہ کے وزیر وی پرشانت ریڈی کی سالگرہ کے خاص موقع پر آج لیڈی گورنر ڈاکٹر ٹی سوندراراجن، CM KCR اور ان کے بہت سارے کابینی رفیقوں نے انہیں مبارکباد پیش کرتے ہوئے اپنی نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ تلنگانہ اسمبلی کے اسپیکر P سرینواس ریڈی کے چیمبر کی ایک تقریب میں آج کونسل کے چیئرمین G سکندر ریڈی، چیف وپس D وینے، B وینکٹیشور، اسمبلی سیکرٹری نرسماچاریو وغیرہ نے شریک ہو کر انہیں مبارکباد بھی پیش کی ہے۔ شہر حیدرآباد کے یاگوڑا علاقے کے TRS کارپوریٹر مترا کرشنا نے آج وہاں کی MCH کالونی میں تعمیر کیے جانے والے TRS حکومت کے ڈبل بیڈ روم اسکیم کے مکانات کے قرب میں لگائے گئے ایک برقی ٹرانسفارمر کا افتتاح انجام دیا اور اس موقع پر میڈیا کو مخاطب کرتے ہوئے بتلایا کہ اس ماہ کی 23 تاریخ کو ان ڈبل بیڈ روم اسکیم کے مکانات کا افتتاح IT کے وزیر KTR کے ہاتھوں کروایا جائے گا۔ اس موقع پر وہاں کے RDO سرینواس راؤ، جوائنٹ کلیکٹر M کرشنا وغیرہ بھی وہاں موجود رہ کر ساری تعمیرات کا جائزہ لیا ہے۔ شہر حیدرآباد کے متنازع اسمبلی حلقے گوشہ محل کے TRS لیڈر موہن بھائی نے گوکل ٹفن سینٹر تا آغا پورا تک بنائی جانے والی
13 लाख के जायद बजट की एक सड़क के साथ साथ 9 लाख वाली एक दिगर सड़क की तामीर का भी इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर वहां के एमएलए राजा सिंह को भी बुला लिया गया, जिनके साथ कई सीनियर लीडर्स, वार्ड मेंबर्स और टीआरएस पार्टी के सैकड़ों कारकुन भी वहां देखे गए। शहर हैदराबाद की गंगा जमनी तहजीब के अलंबरदार हालिया पार्लिमानी इंतखाबात में कामयाब होकर मिनिस्टर ऑफ स्टेट बराए दाखिला बनाए जाने वाले जी किशन रेड्डी ने आज शहर के मशहूर मारूफ सरोजनी देवी आई हॉस्पिटल की जानिब से एहतमाम करदा ग्लोकोमा अवेयरनेस वीक का इफ्तिताह किया और बतलाया कि आंख का मसला इंतहाई अहम मसला होता है। इन्होंने अपने तालिब इल्मी के दौर का एक वाक़या भी याद किया कि कैसे उन्होंने एक आंखों से माजूर शख्स की मदद की और लाखों अंधों की मदद करने का तहिया किया। इन्होंने कहा कि ग्लोकोमा पर अगर इब्तिदाई में तवज्जो नहीं दी गई तो आंखें डूब सकती हैं, लिहाजा इनकी बीजेपी हुकूमत भी इस सिलसिले में ज़्यादा तवज्जो देती आई है, लेकिन फिर भी लोग अपने तौर पर इलाज मुआलजा में फंस कर कुछ नासमझी से अपना नुकसान कर बैठते हैं। तेलंगाना के सीएलपी लीडर मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने आज सीएम केसीआर के मुल्क और रियासत में दहशत फैला देने वाले कोविड-19 वायरस के सिलसिले के बयानात को सख्त आड़े हाथों लेते हुए बतलाया कि असेंबली में इनका ऐसे मुज़ी मरज के लिए सिर्फ पैरासिटामोल दवा के इस्तेमाल पर जोर देना साबित करता है कि इन्हें इस बीमारी की कोई फिक्र नहीं है, ना ही अवाम की दहशत का इन पर अभी तक कोई असर हुआ है। सिर्फ अपने बयानात से वो अवाम का दिल बहलाते आ रहे हैं। जबकि इस वायरस से मुतासरा कर्नाटक के मुतवत्तिन एक मरीज को वहां के कई दवाखानों में फिराया गया था, फिर भी वो नहीं बच सका और यहाँ के केसीआर कह रहे हैं कि ये वायरस 27 डिग्री सेल्सियस को तक बर्दाश्त नहीं कर सकता। आया कहीं ये चीन की इंतजामिया से कुछ घुल मिल तो नहीं गए हैं? इन्होंने अपने शुबे का इजहार किया है। तेलंगाना के डायनामिक सीएम माने जाने वाले केसीआर ने आज असेंबली के इजलास में कोविड-19 वायरस के सिलसिले में अपना बयान जारी किया कि हुकूमत उस जानिब भरपूर तवज्जो दे रही है और इस सिलसिले में पिछले 11 दिनों में बहुत सारे एहतियाती इक़दामात को खतियत भी दी गई है, जबकि अभी शहर हैदराबाद में कोविड-19 के 2 केसेस साबित हो चुके हैं। लिहाजा आज शाम वो अपनी काबीना की एक अर्जेंट मीटिंग तलब किए हैं जो अभी भी चल रही है। इस सिलसिले में महकमे सेहत से जुड़े सारे आला ओहदेदारों को भी इंतहाई मुतहरक बना दिया गया है ताकि ये मर्ज फैलने से रोका जाए। जिस तरह से बैनुल-अक़वामी सतह पर एहतियाती इक़दामात किए जा रहे हैं, ठीक उसी तरह से रियासत में भी इसे लागू किया गया है। मरकजी मिनिस्टर ऑफ स्टेट बराए दाखिला जी किशन रेड्डी ने आज एक इजलास के बाद मीडिया को मुखातिब करते हुए मरकजी हुकूमत के मुतनाज़िया सीए, एनआरसी व एनपीआर बिल्स के खिलाफ चल रही तशहीर को बेजा बतलाया और अपनी जानिब से ये साफ करने की कोशिश की कि भारत के सारे लोगों को अब किसी भी किस्म की परेशानी नहीं होने के लिए हुकूमत ने किसी भी किस्म के कागजात के मुतालबे को रद्द कर दिया है। आगे उन्होंने मजीद समझाने की कोशिश ये भी की कि अगर लोग चाहें तो पहले ही की तरह ऑनलाइन अपनी तफसीलात दर्ज करवा सकते हैं, जो कि हर 5 सालों में किसी भी मुल्क में ज़रूरी होता है। हालांकि साबिक़ा में अमित शाह ने पार्लियामेंट में यह वाज़ेह किया था कि उनके लाए गए सीए, एनआरसी व एनपीआर बिल्स के तहत लोगों को अपनी शहरियत साबित करनी है और ऐसा रियासत आसाम में हुआ भी है और देखा भी गया है कि लाखों लोग आवाम के ही अरबों के बजट से तैयार करदा डिटेंशन सेंटर्स में कैद कर दिए गए थे। साथ ही रियासत कर्नाटका में भी अब इस सिलसिले में जोरी शुरू हो गई थी। लिहाजा भारत की आवाम क्या इतनी ही नादान रही है कि किसी भी सियासी जमात के बहकावे में आ जाती है? हाँ, अलबत्ता आवाम की जानिब से ये ज़रूर हुआ है कि बड़े चमत्कारी अंदाज में बीजेपी हुकूमत को बनाने में इसने ज़रूर मदद की है। हमारे मुल्क भारत के करोड़ों दानिशवरों की जानिब से अलानिया मुल्क दुश्मन साबित किए जाने वाले मरकजी बीजेपी हुकूमत के मुतनाज़िया सीएए, एनआरसी व एनपीआर बिल्स के खिलाफ में एहतजाज के लिए बनाई गई तेलंगाना स्टेट व आंध्र प्रदेश की ज्वाइंट एक्शन कमेटी के कन्वीनर मोहम्मद मुश्ताक मलिक ने आज अपने ऑफिस की एक प्रेस मीट में आवाम को समझाने की कोशिश की कि भारत की बहुत सारी रियासतें बशमुल केरला वगैरह इन मुतनाज़िया बिल्स के खिलाफ में अपना अपना किरदार निभा दिया है और रियासत तेलंगाना के डायनामिक सीएम माने जाने वाले केसीआर सिर्फ अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से अरसे दराज से आवाम का दिल बहलाते आ रहे हैं और असेंबली में रेजोल्यूशन पास करवाने की बात तक अपनी जुबान पर नहीं ला रहे हैं।
انہوں نے اس موقع پر انتباہ دیا کہ اگر حکومت 18 مارچ تک اسمبلی میں ان کالے قوانین کے خلاف میں مضبوط کارروائی نہیں کرتی ہے تو جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے لوگ اسمبلی کا گھیراؤ کریں گے۔ ساتھ ہی انہوں نے حکومت پر یہ تنقید بھی کی کہ اگر سی ایم KCR کالے قوانین کو نہیں چاہتے ہیں تو پھر ریاستی پولیس عوام کے احتجاجات کو کیوں کچل رہی ہے؟ اس پر بھی سوالیہ نشان آ گیا ہے۔ یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔ آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں۔ آفس ایٹ پلر نمبر 235 اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد۔